बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुज़िश्ता रोज़ एक वीलॉग किया था मैंने, जिसमें ये बताया था कि जजों को कंट्रोल करने के लिए और जज साहिबान को तंग करने के लिए एक जो है वो कोशिशें की जा रही हैं कि आइन में तरमीम की जाए, कुछ आर्टिकल्स जो हैं उसमें अमेंडमेंट की जाए और कुछ क़वानीन जो हैं उनको बदला जाए, ताकि जो जज साहिबान हैं उनको ये पैगाम दिया जाए कि ये कोशिशें हो रही हैं और हमारे पास पार्लियामेंट के पास, हुकूमत के पास ये इख्तियार है, ये ताकत है कि वो किस तरीके से जुडिशरी को काबू करने के लिए, कंट्रोल करने के लिए, अपने ज़ेर असर रखने के लिए वो क्या कुछ कर सकते हैं। क्योंकि जुडिशरी से हुकूमत ने, अशराफिया ने, यहाँ तक कि इस्टेब्लिशमेंट ने मनपसंद फ़ैसले जो हैं वो लेने होते हैं। तो इसलिए उस मनपसंद फ़ैसले लेने के लिए मनपसंद जज अगर होंगे तो तभी ये मुमकिन हो सकेगा। तो मैंने ये कहा था कि जी इस किस्म की कोशिशें हो रही हैं और आज ये बात साबित हुई है कि आज कौमी असम्बली का इजलास था। जो एजेंडा जारी किया गया कौमी असम्बली के इजलास के लिए, उसमें बताया गया कि जी कुछ कानूनी और आइनी बिल जो हैं तरमीम के लिए वो एजेंडे का हिस्सा हैं। और उसमें मैं आपको बताता चलूँ कि नूर आलम खान, जो कि ये वही नूर आलम खान हैं जो कि पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा थे, और फिर जब रजीम चेंज वाला मामला आया और अदम इत्माद वाला मामला आया तो उस दौरान उन्होंने अपनी वफ़ादारियाँ जो हैं वो तब्दील की थी और फिर ये मुखालिफ कैंप में चले गए थे। तो इन नूर आलम साहब ने 5 आइनी बिल जो थे ना जी, आइनी और कानूनी बिल तरमीम के 5 डिफरेंट बिल जो थे, आज उनके नाम के साथ, प्राइवेट बिल के साथ वो एजेंडे में शामिल थे। और ये क्या थे जी, इनमें से 3 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स जो थी, यानी आइनी तरमीम, वो सिर्फ जजों से मुतालिक थी, उनकी तादाद से मुतालिक, उनके तरीक़ाकार से मुतालिक और उनके जो कंडक्ट है उससे मुतालिक थी। मसलन वो उन्होंने कहा है कि जी आर्टिकल 51 जो है उसको अमेंड करने की बात की है। ये मैं बताता चलूँ कि ये ख़वातीन की और जो कौमी असम्बली में रिज़र्व सीट्स हैं उसके लिए ये आर्टिकल जो है, ये कौमी असम्बली जो आइन में है, ये आर्टिकल 51 जो है ये बताता है कि कितनी सीट्स होंगी कौमी असम्बली की, रिज़र्व सीट्स ख़वातीन के लिए, माइनॉरिटीज़ के लिए। तो इसमें उन्होंने इसके लिए अमेंडमेंट जो है वो तजवीज़ की है और इस अमेंडमेंट का मकसद ये है कि किसी तरीके से ये जो मखसूस नशिस्तों वाला केस जिसका कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक़ में फ़ैसला हुआ हुआ है, इसको किसी तरीके से अंडू किया जाए। तो ये एक तरमीम जो है उन्होंने आर्टिकल 51 में, इसके लिए एक बिल जो है वो यहाँ पर जमा कराया हुआ है। इसी बिल में वो एक और कहते हैं कि जी 59 आर्टिकल 59 जो है इसको भी अमेंड किया जाए और ये सेनेट में रिज़र्व सीट से मुतालिक है। मैं आपको बताता चलूँ कि सेनेट्स में जो इलेक्शन हुए थे वो तकरीबन तमाम सूबों से होते हैं इलेक्शन, सेनेट में बराबर की रिप्रेजेंटेशन होती है। लेकिन जो इसमें इन्होंने केपी में इलेक्शन होने थे वो नहीं होने दिए थे। केपी में इलेक्शन नहीं हो रहे थे क्योंकि वहाँ पर जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तमाम सीट्स ले जानी थी, क्योंकि जो केपी से मुतालिक जितनी भी सीट्स थी वो सारी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए जा रही थी। इसलिए कुछ ऐसे हालात पैदा किए गए और कानूनी रुकावटें डाली गई कि केपी से अभी तक जो है वो सेनेट के इलेक्शन जो है वो नहीं हो सके। तो ये इसके लिए उन्होंने अमेंडमेंट सजेस्ट कर दी। इसीलिए इसी तरीके से आर्टिकल 106 इन्होंने कहा है कि जिसको भी अमेंड किया जाए। ये सूबाई असम्बलियों में रिज़र्व सीटों से मुतालिक है ये आर्टिकल 106। जिस तरीके से कौमी असम्बली में रिज़र्व सीट्स हैं और उनके मुतालिक फ़ैसला हुआ हुआ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक़ में, सुप्रीम कोर्ट के एक 13 रुकनी फुल कोर्ट ने यह फ़ैसला दिया हुआ है जिसमें 8 जजों की अक्सरियती राय है कि इनको मखसूस नशिस्तें दी जाएँ, लेकिन उस पर अमल नहीं हो रहा। तो उस अमल से रूगर्दानी के लिए और उस फ़ैसले को अंडू करने के लिए ये अपॉइंटमेंट, ये जो तरमीम है ये सजेस्ट की गई है। फिर जो नेक्स्ट है जी वो आर्टिकल 177 जो बड़ा इंपॉर्टेंट है, अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस। आपको याद होगा कि 18वीं तरमीम में ये किया गया था कि एक जुडिशल कमीशन बनाया गया था और एक तरीक़ाकार रखा गया था कि एक जुडिशल कमीशन होगा, उसमें इतने जजेस होंगे, एक बार का नुमाइंदा होगा, अटॉर्नी जनरल होगा, लॉ मिनिस्टर होगा, एक रिटायर्ड जज होगा।
تو یہ ان کی اپوائنٹمنٹ کا ایک طریقہ کار تھا جو اب تک چلتا آ رہا ہے، لیکن اس نئے بل میں یہ کہا جا رہا ہے کہ جی اس طریقہ کار کو بھی تبدیل کیا جائے، اور اس میں کہا یہ جا رہا ہے کہ جو کمپوزیشن ہے جوڈیشل کمیشن کی، اس میں حکومتی ممبران کی جو ہے نا مزید بندے شامل کیے جائیں تاکہ حکومت کی وہاں پر سے ہو اور حکومت اپنی پسند کے بندے جو ہیں ججز جو ہیں ان کو اپوائنٹ کروا سکے۔ یہ آرٹیکل 177 اور 193 کے لیے بھی یہی کہا جا رہا ہے کہ نہ صرف سپریم کورٹ کے ججز کی اپوائنٹمنٹ کے لیے بلکہ ہائی کورٹ کی ججز کی اپوائنٹمنٹ کے لیے بھی جو ہے وہ امینڈمنٹ کی جائے، طریقہ کار جو ہے وہ تبدیل کیا جائے۔ یہاں تک کہ آرٹیکل 208 میں بھی کہا جا رہا ہے کہ جی اس کو بھی ترمیم کی جائے، اور اس میں کیونکہ جی وہاں پہ جو سپریم کورٹ میں اور ہائی کورٹ میں جتنے بھی امپلائیز ہوتے ہیں، جو سروس مین ہوتے ہیں، ان کو ان کی ٹینور سے متعلق یہ کہا جا رہا ہے کہ اس میں تبدیلیاں کی جائیں تاکہ وہاں پہ صرف ججوں کا عمل دخل نہ ہو بلکہ کوئی انتظامیہ کو بھی اختیارات جو ہیں وہ مل سکیں۔ اور پھر جو ججز کی ریٹائرمنٹ ایج ہے اس سے متعلق بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ جی تبدیلی کی جائے، یعنی ججوں کی ریٹائرمنٹ ایج جو ہے وہ بڑھا دی جائے۔ جو ہائی کورٹ کا جج 62 سال کی عمر میں ریٹائر ہوتا ہے اس کی عمر جو ہے وہ 65 کر دی جائے، اور جو 68 سال کی عمر میں 65 سال کی عمر میں سپریم کورٹ کا جج ریٹائر ہوتا ہے تو وہ 68 سال تک اس کی ریٹائرمنٹ ایج جو ہے وہ رکھی جائے۔ اس سے یہ ہوگا کہ ہائی کورٹ کا جج ہو یا سپریم کورٹ کا جج ہو، انہیں 3 سال کی ایکسٹینشن جو ہے وہ مل جائے گی، اور اس کا براہ راست فائدہ جو ہوگا، فوری طور پہ جو امیڈیٹ فائدہ ہوگا وہ موجود چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو ہوگا، کیونکہ وہ جو ابھی اکتوبر میں ریٹائر ہونے جا رہے ہیں اپنی 65 سال کی عمر پوری کرنے کے بعد، تو اگر یہ امینڈمنٹ ہو جاتی ہے تو ایسی صورت میں وہ 68 سال تک، یعنی آئندہ مزید 3 سال تک چیف جسٹس آف پاکستان کے عہدے پر فائز رہ سکیں گے۔ تو یہ اس طرح کی چیزیں ہیں جی جو کہ ہو رہی ہیں، اگرچہ کہ یہ آئینی بل ہے۔ آئینی ترمیم آپ کو معلوم ہے کہ جب تک 2/3 میجورٹی نہ ہو وہ نہیں ہو سکتی، کامیاب نہیں ہو سکتی۔ ترمیم کے لیے ضروری ہوتا ہے آئین میں کہ جی جب تک 2/3 اکثریت سے وہ ترمیم منظور نہ ہو تو وہ منظور نہیں ہوتی۔ تو اس حوالے سے دیکھا جائے تو ابھی تک حکومت کے پاس یہ مطلوبہ تعداد نہیں ہے، لیکن یہ شوچے چھوڑنے کا مطلب یہی ہے، یہ اس قسم کے بل جو ہیں وہ اسمبلی میں ٹیبل کروانے کا مقصد یہی ہے کہ ججز کو جو ہے ایک طرف سے تو ان کو خوفزدہ بھی کیا جائے، ان کو یہ بھی بتایا جائے کہ پارلیمنٹ جو ہے وہ یہ کچھ کر سکتی ہے۔ اس کے علاوہ ان کو انسینٹیو دیا جائے، ان کو لیکریٹو انسینٹیو دیا جائے کہ جی آپ کے لیے 3 سال کی ایکسٹینشن جو ہے وہ تیار ہے، حکومت دینے کو تیار ہے۔ اور یہ جو ابھی تک نئے چیف جسٹس آف پاکستان جو کہ آئین کے تحت جسٹس منصور علی شاہ نے بننا ہے، ابھی تک ان کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ جاری نہیں ہوا۔ جو یہ موجود چیف جسٹس ہیں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، یہ ابھی جج تھے اور ان کے چیف جسٹس بننے میں ابھی 88 دن باقی تھے، یعنی تقریباً 3 ماہ کا عرصہ رہتا تھا، لیکن حکومت نے ان کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ جاری کر دیا تھا۔ اب جسٹس منصور علی شاہ جو ہیں وہ 2 مہینے سے بھی کم وقت ہے، تقریباً 45-50 دن رہ گئے ہیں، لیکن ابھی تک حکومت نے ان کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ جاری نہیں کیا۔ نوٹیفیکیشن تو جاری ہوگا لیکن ڈیلے کرنا اور اس میں تاخیر کرنا، اس کے پیچھے ایک جو ہے وہ ایک مقصد ہوتا ہے، اور وہ مقصد یہی ہوتا ہے کہ حکومت بتانا چاہتی ہے کہ ہمارے پاس یہ اختیار ہے کہ ہم نوٹیفیکیشن جو ہے وہ کب جاری کریں گے اور کتنی تاخیر سے جاری کریں گے، کیونکہ یہ صرف ایک میسج کنوے کرنا ہوتا ہے اور اپنی ناپسندیدگی کا اظہار کرنا ہوتا ہے۔ تو وہی حکومت جو ہے وہ اس وقت کر رہی ہے، اور یہ جتنے بھی امینڈمنٹس کے شوشے جو ہیں وہ چھوڑے جا رہے ہیں، جو بل کی صورت میں قومی اسمبلی میں آ رہے ہیں، یہ اسی طرف ہی اشارہ کرتے ہیں کہ ججز کو کنٹرول کرنے کے لیے نہ صرف یہ کہ کوششیں کی جا رہی ہیں بلکہ ان کو براہ راست پیغام بھی دیا جا رہا ہے کہ یہ کچھ ہو سکتا ہے۔